बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैंने गुज़श्ता 2 रोज़ कबल एक व्लॉग किया था और उसमें कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो फायर ब्रिगेड है उसकी तमाम सूरत हाल से आगाह भी किया था और आपको ये भी बताया था कि कराची में जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के पास स्नार्कल्स हैं उनके तमाम टायर्स भी चोरी किए जा चुके हैं, उनकी बैटरियां भी चोरी की जा चुकी हैं। और फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो गाड़ियां हैं फायर ब्रिगेड, उनका 50% अमले को उनके जो चीफ फायर ऑफिसर हैं उन्होंने रिलीफ दिया हुआ है। उनसे बाकायदा उनकी 25% सैलरियाँ मुबैना तौर पर उनसे ले ली जाती हैं और उन्हें रिलीफ दे दिया जाता है। अब आप देखेंगे 2 रोज़ कबल जो जनरेटर मार्केट में एक वाक़या हुआ जिसमें 2 अफराद हलाक हुए और मुतअद्दिद ज़ख्मी थे, उसमें फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियां थी उन्होंने गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया। अगरचा लोगों के मुताबिक जो वहाँ पब्लिक मौजूद थी उनका कहना था कि फायर ब्रिगेड की गाड़ियां तकरीबन 1.5 घंटे के बाद पहुंची हैं, लेकिन जब हमने अहमद शमसी साहब जो वहाँ के सदर हैं उनसे मालूम किया तो उन्होंने कहा कि 20 से 25 मिनट के दरमियान फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ पहुँच चुकी थीं। फिर उन्होंने ये भी बताया कि एक गाड़ी हमने जिस जगह ये हादसा हुआ है उसकी बैक साइड पर हमने गाड़ी खड़ी करवाई हुई है, लेकिन जब बैक साइड पर गाड़ी खड़ी थी तो उसको भी 20 से 25 मिनट लगे पहुँचने में और उस वक्त तक आग इस कदर शिद्दत अख्तियार कर चुकी थी कि 2 लोग जो थे वो ज़ख्मी हुए और उसके बाद वो फौत हो गए। अब जब मैंने अनवर बलोच जो हमारे म्यूनसिपल सर्विसेज के इंचार्ज हैं, ये 18 ग्रेड के अफसर हैं और इन्हें जो है वो सियासी सिफारिश पर 19 ग्रेड का म्यूनसिपल सर्विसेज जो है का चार्ज दिया हुआ है, जिसमें उनके पास मलेरिया, ग्रेवयार्ड जिसे कब्रिस्तान कहते हैं, फायर ब्रिगेड, MPH, MPD, सिटी वार्डन और हेल्थ सर्विसेज इस 18 ग्रेड के नाअहल अफसर के पास मौजूद हैं। जब इससे हमने गुफ्तगू की तो इस शख्स ने अधूरी बात की और हमारा फ़ोन काट दिया। ऐसी सूरत हाल उन अफसरान के साथ पेश आती है जो अमूमन छोटे ग्रेड के अफसर होते हैं और बड़े ग्रेड की पोस्टों पर तैनात होते हैं सिफारशी बुनियादों पर। फिर वो सहाफ़ियों का और रिपोर्टर्स का सामना करने से गुरेज़ा रहते हैं। तो वो लोग जो हैं वो अपनी जान भी छुड़ाते हैं और फिर बात करने से भी गुरेज़ा रहते हैं। हमें अहमद शमसी साहब ने बताया कि ये वाक़या था और इस वाक़े के बाद जो सूरत हाल आपके सामने आई वो मौजूद है, लेकिन उनका ये कहना था कि कराची को जो 3.5 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल है, बेयारो मददगार छोड़ा हुआ है। इस शहर में न ड्रेनेज का सिस्टम अच्छा है, न पीने का पानी मौजूद है, न दीगर ज़रूरियात मौजूद हैं। बल्कि उनका ये कहना था कि कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की अभी 2 रोज़ जो एक ख़बर मैंने देखी है उसमें कहा जा रहा है कि कराची से बाहर लोग जो हल्के हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वहाँ से लोगों को वहाँ से बुलाकर लोगों को तैनात किया जाएगा, इसलिए कि KMC में बहुत सी जो है वो सर्विसेज अभी ऐसी हैं खाली हैं जिन पर अफसरान तैनात नहीं हैं और उनको बाहर से बुलाकर तैनात किया जा रहा है। मोहम्मद अहमद शमसी साहब का ये कहना था जो इस मार्केट के सदर हैं कि मुकामी लोगों के लिए तो नौकरियां नहीं हैं, लेकिन बाहर के लोगों को लाकर भर्ती किया जा रहा है। कम से कम कराची के शहरियों के मसाइल ही हल कर दें, लोगों को पीने का पानी फराहम कर दें, ड्रेनेज का सिस्टम बहाल कर दें और इस किस्म की जो जिसमें कोताहियाँ हैं, जिस तरह से फायर ब्रिगेड की माजी में कोताही नहीं और इस मरतबा भी ये कोताही रही। फिर उन्होंने बड़े एक अहम नुक्ते पर डिस्कस की। उन्होंने कहा कि एक तरफ तो फायर ब्रिगेड का अमला मौजूद है, लेकिन उसके अलावा भी एक जो रेस्क्यू टीम बनाई हुई है और उन्होंने ये भी फरमाया कि फायर ब्रिगेड के अमले पर
میونسپل کارپوریشن کا KMC کا عملہ اور اس کے افسران ٹرسٹ اس لیے نہیں کرتے، کہا جاتا ہے کہ وہ MQM کے دور میں اپائنٹ کیے ہوئے لوگ ہیں اور وہ MQM کے لوگ ہیں. تو اس کے متبادل کے طور پر ایک نیا ریسکیو سسٹم متعارف کرایا ہوا ہے. جو جس وقت یہ جنریٹر مارکیٹ میں واقع ہوا تو فائر بریگیڈ کے عملے کے پاس کسی کے پاس وردی نہیں تھی، اور وہ جو نیا ریسکیو سسٹم متعارف کرایا ہے جناب مرتضیٰ وہاب صاحب نے یا وزارت بلدیات نے، وہ وردی میں متحرک تھا. اور وہ عملہ جس کا مین کام تھا فائر بریگیڈ کا عملہ، کسی شخص کے پاس وردی موجود نہیں تھی، بلکہ ڈرائیور بھی جو تھا وہ ادھورا کام چھوڑ کر بھاگ چکا تھا. پھر یہ بھی بتایا گیا انہی شاہدین نے کہ اس وقت جب آگ بجھائی جا رہی تھی جنریٹر مارکیٹ میں، تو اس وقت جو چیف فائر آفیسر تھے اشتیاق احمد خان، ان کے پاس ہیلمٹ بھی موجود نہیں تھا. وہ ایک ویلڈر سے انہوں نے زبردستی ہیلمٹ چھینا، اور چھیننے کے بعد انہوں نے اس ہیلمٹ کو پہنا، اور پہننے کے بعد وہ وہاں کھڑے رہے. تو اگرچہ اس موقع پر میونسپل سروسز کے جو DO تھے جناب انور بلوچ بھی موجود تھے. انہوں نے اس حرکت پر جو اشتیاق احمد صاحب کی اس حرکت پر کو محسوس کیا اور بڑے انہوں نے شٹ اپ کال بھی دی، لیکن عملی طور پر ان کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی. جبکہ میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ USSR میں جو 150 لوگ ہیں جن کو ہمایوں خان نے، جس کے پاس نارتھ ناظم آباد کا بھی چارج ہے، USSR کا بھی چارج ہے، اور دیگر بہت سے چارجز ہیں، 150 لوگوں کو ریلیف دیا ہوا ہے. اور وہ 150 سے زائد لوگ جو ہیں فی ملازم مبینہ طور پر 15 سے 20 ہزار روپے ہمایوں خان کو دیتا ہے. اور وہ ہمایوں خان باقاعدگی کے ساتھ چیف فائر آفیسر، اور پھر اس کے بعد آج جو اطلاع ملی ہے کہ وہ انور بلوچ صاحب بھی اس گنگا سے پوری طرح سے سیریاب ہوتے ہیں. تو ایک تو یہ تھی صورتحال. پھر آپ کو ناظرین یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت جو فائر اسٹیشن ہے بولٹن مارکیٹ میں، جو اس وقت بنایا گیا تھا جب اس پلاسٹک مارکیٹ میں آگ لگی تھی، تو اس فائر اسٹیشن کے اندر آدھا فائر اسٹیشن وہاں کا اسلم کالا ہے، جو وہاں کا انچارج ہے. اس اسلم کالا نے 50% فائر اسٹیشن کا جو حصہ ہے وہ پارکنگ والوں کو دیا ہوا ہے، اور وہاں سے ان کو کئی لاکھ روپے مبینہ طور پر بھتے کی صورت میں ملتے ہیں. اور وہ بھتہ 1 لاکھ روپے مبینہ طور پر اشتیاق احمد خان کو دیا جاتا ہے، اس کے علاوہ مختلف افسران میں تقسیم کیا جاتا ہے. تو فائر بریگیڈ کی اس وقت یہ صورتحال ہے. پھر آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انور بلوچ نے ہاکس بے کا دورہ کیا تھا. ہمارے ولاگ کے بعد انہوں نے جب دیکھا ہاکس بے کا دورہ کیا، اور ہاکس بے میں انہوں نے موجود تمام بوٹس کو بھی دیکھا جو ناکارہ تھیں، ان کی بیٹریز کو بھی چیک کیا، وہ بھی ناکارہ تھیں، اور بوٹس جو تھی چلنے کے قابل نہیں تھی، جس پر انہوں نے وہاں کے عملے کو شٹ اپ کال دی، اور انہوں نے کہا کہ فی الفور جو ہے اس کو مینٹین کیا جائے، اور اس کو جو ہے اس قابل بنایا جائے کہ یہ کسی حادثے کی صورت میں لوگوں کے کام آ سکیں. لیکن اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا. اور جب انور بلوچ سے ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی 032126529161 پر، تو انہوں نے چند لفظ گفتگو کے بعد فون بند کر دیا اور ہمیں کہا کہ آپ ہمارے آفس میں آئیں اور ہم سے بیٹھ کر بات کریں. ان کا مقصد یہ تھا کہ آپ آئیں اور ہم سے بیٹھ کر بات کریں، لیکن انہوں نے پھر ٹیلی فون بند کر دیا. تو ناظرین، کراچی فائر بریگیڈ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. اور کراچی جو 3.5 کروڑ کی آبادی پر مشتمل یہ شہر ہے، کسی وقت بھی کوئی بھی حادثہ ہوا تو حادثے کی بعد لوگوں کا بچنا خدا نخواستہ ناممکن ہے. ہم میئر کراچی جناب مرتضیٰ وہاب سے اپیل کرتے ہیں، وزیر بلدیات سے ہماری اپیل ہے، حکومت سندھ سے اپیل ہے کہ کم از کم فائر بریگیڈ کو تو کم از کم فنکشن ہونا چاہیے، اور میونسپل کارپوریشن کے عملے کو تو متحرک ہونا چاہیے تاکہ شہریوں کی زندگیاں بچائی جا سکیں. میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.